अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? मंगल का दिन है और 3 तारीख है। 3 दिसंबर ख़त्म हो रहा है। दिसंबर भी ख़त्म हो रहा है। सर जी, सर्दियाँ नहीं आई, ये देखें, कोई सर्दियाँ नहीं आई हैं। तो बड़ी बातें हैं हमारे पास। ये जनाब, हुकूमत क्या कर रही है, हुकूमत क्यों कंफ्यूज है, पीटीआई क्या कर रही है, वो क्या प्लानिंग कर रही है, ये सारी चीज़ें देखते हैं, आपके साथ बातें करते हैं बहुत मज़े मज़े की। थोड़ा पहले ये ग्रुप इंश्योरेंस का ज़रूर देख लिया करें, क्योंकि इसके ना बहुत ज़्यादा मुझे सवाल करने पड़ते हैं। रोज़ाना दिखाता हूँ तो फिर भी सवाल करने पड़ते हैं। ये देखें ज़रा। हाँ जी, अस्सलामु अलैकुम। लो जी, ये आर्डर जो हमने बिल पास करवाया है ना, फेडरल गवर्नमेंट के जो रिटायर्ड मुलाजमीन है, ये बिल ये पास हो गया। ये उसका अंग्रेज़ी का है, ये उर्दू का है। ये इसके ऊपर अब सिर्फ आसिफ अली जरदारी ने जो है ना वो दस्तखत करने हैं, और गवर्नमेंट ने भी कहा है हमारा इसके ऊपर कोई इतराज़ नहीं है। तो ये बिल की ये कापी है, किसी को नज़र आ रहा है तो वो बेशक वो नोट कर ले। ठीक है। ये तो ये हो गया है रिटायर्ड मुलाजमीन का। हमें बहुत मुबारकबादें मिल रही हैं और हमने हिम्मत की है, और मुझे ज़्यादा मुबारकबादें मिल रही हैं कि और कोई वकील पेश नहीं हुआ। लाहौर के 8 वकीलों में से सिर्फ मैं दो दफ़ा बल्कि एक दफ़ा भी कंटेनर लगे हुए थे। ये तो मैं गया हूँ, मैं पेश हुआ हूँ, और केस हमारे हक़ में अल्हम्दुलिल्लाह हुआ है। जो लोगों ने अभी तक अप्लाई नहीं किया हमारे केस में, रिटायर्ड मुलाजमीन पाकिस्तान के सारे इसमें शामिल हैं। जिनको पेंशन मिलती है वो शामिल है, चाहे वो फ़ौज है या आम लोग हैं, या 1 ग्रेड से लेकर 22 ग्रेड तक। सब लोग, आप सब लोग मेरे टेलीफोन पे रब्ता कायम करें। जिन्होंने अप्लाई नहीं किया उनको कह रहा हूँ, वो चाहे सूबाई हैं पंजाब के और फेडरल हैं पूरे पाकिस्तान के, वो रब्ता कायम करें। उनको हम गाइडलाइन देंगे ताकि वो इससे महरूम ना हो जाए। ठीक है। और वो बहुत ज़रूरी है। वो वीडियो में मेरा फ़ोन नंबर भी आपको नज़र आएगा, 030047255752। और आप देखें ये वीडियो। हाँ जी, अब आए जी सियासी सियासी बातें जी। सियासी बातें सर ये हैं कि हुकूमत खुद कंफ्यूज है। एक तरफ तो हुकूमत टीवी पे इश्तिहारात चला रही है कि ये इंतशारी पार्टी है, ये बागी हैं, ये फ़ौज के बागी हैं, ये मुल्क के, ये रियासत के। और दूसरी तरफ सारे चैनल पे ये बागी बैठे हैं। कैसे बागी हैं जी ये कैसे बागी हैं हुकूमत साहब? ये हुकूमत, हम हुकूमत का भी है ना, बिहेवियर है हुकूमत का। आपको देख रहे हैं ना कि आप हर चैनल पे पीटीआई का बंदा बैठा है और वो उसकी दिफा कर रहा है, वजाहत कर रहा है। तो ये कैसे बागी हैं? अब बुशरा, अभी उज़मा बुखारी का आया था, जो पीटीआई की उज़मा बुखारी है ना, उन्होंने कहा जी ये बुशरा बीबी और इसकी गंडापुरी की बगावत नाकाम हुई है, तो उसका अब इनको ये है तो वो है। भाई बगावत है, वो बागी है ना, तो उनके ऊपर हर किस्म की पाबंदी लगाओ। ये तो आपकी कमजोरी है ना। हमने तो पहले ही कह दिया था कि अगर ये 24 घंटे में पाबंदी नहीं लगाएंगे तो ये लगा ही नहीं सकेंगे। ये मजबूर हैं उफल्ला, कुछ कर भी नहीं सकते। हाँ जी, ये इस तरह के जो है ना इनका प्रोग्राम है। ये सिर्फ ताने मेने मार सकते हैं, ताने मेने। ठीक है। उधर की जो कमजोरी है ना उनको ये कैश कराते हैं। शहबाज शरीफ का हमेशा ये रवैया रहा है कि जी कंधा हो मुनसिफ अवान का, तो पिछों गोली चलानते सामने पता लगे कि ऐ जी गोली मुनसिफ अवान ने चलाई है। वो दूसरों का कंधा इस्तेमाल करते हैं, चाहे वो आर्मी का कंधा हो, फौज का कंधा हो, या दूसरों का। वो खुद फैसला नहीं, इनके अंदर फैसला कर ही नहीं सकते। वैसे कुछ मजबूर हैं उफल्ला, कुछ कर भी नहीं सकते। ठीक है ना। तो उनको फिर पीपल्स पार्टी खींचती है। उनको वो पीपल्स पार्टी ने आज जो इजलास किया है, पीपल्स पार्टी ने कहा है कि जी हम पानी का मसला हो या कोई भी मसला हो, हम उसकी स्ट्रांग अपोजिशन करेंगे, मजबूत तरीके से मुखालफत करेंगे। तो इधर इनको ये भी है ना सर, इनके पास कोई वो चीज़ नहीं है मुतबादल के तौर पे। अगर ये प्लानिंग करते, जैसे मैंने इनको शुरू में कहा था कि जो फॉरवर्ड ब्लॉक इधर उधर फिर रहे उनको दाने शाने डालो, वो कबूतर आपके बनेरे पे आ जाएंगे। आपके पास मुतबादल होगा कि अगर
کوئی MQM دھمکی دیتی ہے تو آپ کہیں دیں دھمکی، ہم حکومت تو ہماری نہیں نہ جاتی، یا پیپلز پارٹی دھمکی دیتی ہے تو آپ کہیں دیں دھمکی. تو یہ اس کا کوئی حال انہوں نے نہیں نکالا. مستقل ان کو مشورے ملتے رہے لیکن انہوں نے کوئی حال نہیں نکالا، جس کی وجہ سے آپ یہ کوئی سخت فیصلے نہیں کر سکتے. اور پیپلز پارٹی پھر اپنا پروگرام بناتی ہے. ابھی یہ دیکھ لینا آخری جو 2.5 سال ہوں گے نا، اس میں بھی یہ ان کو تنگی آئے گی. یہ پیپلز پارٹی کبھی بھی نہیں چاہے گی کہ نون لیگ اتنا اچھا پرفارم کرے کہ اگلی وزیر اعظم مریم نواز صاحبہ بن جائے. کیوں کہ ان کو میں نے پہلے کہا تھا کہ یہ جو ہے نا، یہ آپ کا اصل مقابلہ جو ہے نا PTI کے ساتھ تو ہے، وہ تو ہے، چلیں جی وہ دہشت گرد ہے جو بھی ہے. حکومت میں آپ کا مقابلہ جو ہے وہ پیپلز پارٹی سے ہے. اس لیے میں نے شروع میں کہا تھا کہ مولانا فضل الرحمان کو ساتھ ملاؤ، وہ وزیر اعظم کو امیدوار نہیں ہے. MQM کو ملاؤ، وہ وزیر اعظم کے امیدوار نہیں ہے. بلاول تو وزیر اعظم کو امیدوار ہے نا. بلاول نے تو سب سے پہلے تو بلاول کو بھیجا ہے زرداری نے عمران خان کے پاس کہ جب وہ وزارت عظمیٰ دیتے تو ہم تمہارے ساتھ ہیں. اور انہوں نے کئی دفعہ یہ کہا ہے کہ ہم نون لیگ میں اور PTI میں کوئی فرق محسوس نہیں کرتے، جبکہ نون لیگ کا مین اٹ کھڑکا جو ہے نا وہ PTI کے ساتھ ہے. PTI اس کو دشمن سمجھتی ہے. وہ کہتے ہیں جب تک ہم پنجاب میں اپنی جو ہے وہ اکثریت ثابت نہیں کریں گے ہم حکومت میں نہیں آ سکتے، یہ وہ کہتے ہیں نا. تو یہ صورتحال ہے. اب ان حالات میں یہ کیا کریں؟ ان کو چاہیے تھا کہ یہ جتنے آئینی عہدے ہیں نا، یہ ابھی تک آپ کو پتہ ہے نون لیگ کے پاس ایک گورنر ہے، 120 سیٹوں کے ساتھ ایک گورنر. پیپلز پارٹی کا 60 سیٹوں کے ساتھ 2 گورنر، MQM کا 30 سیٹوں کے ساتھ ایک گورنر. تو آپ دیکھ لیں اس میں ہمارے پاس اور کوئی آئینی عہدہ نہیں ہے، کوئی سینٹ میں ادھر ادھر یہ وہ سارا کہیں بھی نہیں ہے. تو ہم بالکل نا جو جڑا بندہ ٹنے تے کھلوتا ہوئے نا، ٹنے تے انہوں اینج کر کے غلیل دا نشان سیدھا لگتا بھی یہ ٹنے تے جڑا ذرا چھپ کے کھلوتا ہوئے انہوں پھر وار نہیں لگتا. اسی ٹنے تے کھلوتے ہیں، ٹھیک ہے. اس لیے نون لیگ اکیلے کچھ کام کرنے کی نئی ہمت نہیں رکھتی. اور دوسرا یہ جرت بھی نہیں دکھاتے. یہ اگر جرت دکھائیں نا پیپلز پارٹی کو بھی کہ میں یہ کرنے لگا ہوں تو پیپلز پارٹی ٹھیک ہے، پھر اب وہ کہیں جی کہ ٹھیک ہے پھر تو تسی بھی حکومت اتنا نہیں نہ رہو گے آپ. لیکن زرداری نے یہ کہہ دیا کہ وہ 5 آئینی عہدے لے گا. وہ 5 سال کے لیے پکے ہیں، چاہے حکومت 10 دفعہ چلی جائے زرداری نے ادھر ہی رہنا ہے. لیکن سدا حکومت سر جی کسی ایک بندے کی نہیں ہوتی، وہ تو کہتے ہیں اللہ تعالیٰ دی ہوندی ہے. زرداری کی صحت جو ہے نا وہ اس کو جواب دے گئی ہے. اور اللہ رحم کرے زرداری ہم سب کے لیے صحت مند ہے. تو لیکن یہ عہدہ زرداری کا ہے، جو صدر کا عہدہ زرداری کا ہے. یہ بہت بڑے نون لیگ والوں نے نا، نون لیگ والوں کو چاہیے تھا کہ کہتے بھئی یا سینٹ کا چیئرمین لے لو یا صدر کا لے لو، ان دونوں میں سے ایک لو. ایک ہمارا ہے. بہتر تھا کہ جناب نون لیگ اپنا کوئی صدر بناتی. کوئی نہیں، ٹیبل ٹاک پہ یہ ساری کمزوریاں ہو گئیں. اور میں آپ کو ایک بات بتاؤں، نون لیگ جو ہے نا کوئی کام اس وقت نہیں کر رہی. نون لیگ سمجھ رہی ہے کہ ہم بالکل ٹھیک ہیں. ان کو نون لیگ کو چاہیے تھا کہ ایک جو تنظیمی پارٹی ہوتی ہے نا وہ حکومت سے الگ ہوتی ہے ہمیشہ. تنظیمی پارٹی کے ہوتے چھوٹی چھوٹی میٹنگز کر رہے ہوتے. سرگودا ڈویژن کی آج میٹنگ ہے، فیصل آباد ڈویژن کی میٹنگ ہے، یہ پنڈی ڈویژن کی میٹنگ ہے، بہاولپور کی ہے، ملتان کی ہے. یہ تنظیمی اس طرف یہ توجہ نہیں دے رہا ہے بالکل. بلاول کر رہا ہے، آپ کو پتہ ہے بلاول نے ابھی بھی کتنا بڑا خطاب کیا ہے. وہ 136 ضلعوں میں اس نے ڈائریکٹ خطاب کیا ہے نا. تو اس طرح کے انتظامات یہ نون لیگ والے نہیں کر رہے. اس لیے یہ سٹریٹ پاور بھی ان کے پاس نہیں ہوتی. کوئی بھی مسئلہ ہو جائے، جیسے PTI سڑکوں پہ نکلتی ہے یا مولانا فضل الرحمان نکلتے ہیں، ویسے ان کو ابھی بھی میں کہہ رہا ہوں
کہ یہ मौलाना फजल रहमान साहब को साथ मिला के चले, मौलाना फजल रहमान को। और उसका हाल ये है, उसमें फिर रोड़े अटकाएगी ना पीपल्स पार्टी। मौलाना फजल रहमान को आप हुकूमत दे दें बलूचिस्तान की आधी, यार सारा कुछ पीपल्स पार्टी ने ले ली है। बलूचिस्तान में हुकूमत उनकी है, सिंध में वो कहते हैं कोई बंदा आए ही नहीं। सिंध का जरदारी ने मुआहदा किया हुआ है कि ना सही डेसूं सिंध न डेसूं। सिंध में तो एक जलसा भी नहीं, नून लीग भी नहीं कर सकती, और बताएं। और इमरान खान वैसे उधर नहीं जाता, वहाँ भुट्टो जिंदा है जी सिंध में। तो ये सर जी ये पॉलिटिक्स है, फिर ये पॉलिटिक्स जरदारी को आती है, ये आपको मानना पड़ेगा, ठीक है ना। बाकी अल्लाह ही जाने कौन बेचारा है। नवाज शरीफ खामोश है, हम मोहब्बत में कुछ उनको कहते नहीं हैं, लेकिन ये खामोशी जो है वो आगे आए, खामोशी भी आगे आए, ठीक है। अब वो कहते हैं जी, एक बंदा लतीफ़ा चल रहा था कि नवाज शरीफ ने पीटीआई का वो हाल कर दिया है कि जैसे डॉक्टर किसी मरीज़ को कहते हैं जी इस औरत को हमने बचा तो लिया है लेकिन अब ये माँ कभी नहीं बन सकेगी। यानी नवाज शरीफ ने पीटीआई का ये हाल कर दिया है, तो इनडायरेक्ट कर दिया है ना। नवाज शरीफ फ्रंट फुट पे तो नहीं है ना। तो आपका मुतालबा भी है ना कि वो आएँ, हमारा भी है वो आएँ, सबका है कि वो आएँ, ठीक है सर जी। अल्लाह हाफिज़।